अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड वेलकम टू आवर शो सोच के बताओ विद सरताशा। नाजरीन, 2 दिन पहले एक बहुत ही भयानक वाक़या देखने को मिला, सुनने को मिला। बहुत ही खौफनाक वाक़या जिससे पूरे मुल्क जो है वो हिल के रह गया। और वो वाक़या था मोटरवे के ऊपर, जहाँ पे एक औरत को, एक माँ को ज़्यादती का निशाना बनाया गया उसी के ही बच्चों के सामने। आज हम यहाँ आए हैं और इसी सिलसिले से आज हम लोगों से बात करेंगे, और इसके साथ साथ जो इस माशरे का एक भयानक चेहरा है जो सामने आया है, और वो लोग जो ये समझते हैं कि औरत एक ऑब्जेक्ट है और हमारा जब दिल चाहेगा हम जो मर्ज़ी कर सकते हैं और कहीं भी कर सकते हैं। इसी वजह से आज हम यहाँ आए हैं और लोगों से पूछेंगे कि उनका क्या कहना है इस हवाले से। आइए मेरे साथ पूछते हैं आज के सवाल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? मेरा नाम लुबना है और मैं बगीचा ट्रस्ट की डायरेक्टर हूँ। मैम, ये जो इंसिडेंट हुआ है 2 दिन पहले, ये मतलब बड़ा ही खौफनाक किस्म का एक इंसिडेंट था जिससे पूरी जो पाकिस्तान है वो गम और गुस्से का शिकार है। इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगी? बेटा, हम खुद गम और गुस्से का शिकार हैं, इसलिए प्रोटेस्ट करते हैं इस जगह पे आके। हम ट्रस्ट चलाते हैं, हमारे पास बच्चियाँ हैं जिनकी हम प्रोटेक्शन करते हैं, चौकीदार रखे हुए हैं, बंदे रखे हुए हैं, लेकिन क्या रोड पे यही बच्चियां हमारी स्कूलों में जाती हैं। आप काम करती हैं, हम काम करते हैं, सुबह हम निकलते हैं, रात को घर में जाते हैं। अगर हम यही हमारे साथ ऐसा ही सलूक हुआ तो हम खुद डर रहे हैं। हम डर रहे हैं कि हमारे साथ आगे क्या, कोई नहीं देखता उम्र को, कोई नहीं देखता किसी भी चीज़ को। छोटी सी बच्ची, 5 साल की बच्ची से लेके 70 साल की औरत, 80 साल की औरत, इवन कब्र के अंदर जो औरत है उसको भी डर है। तो अगर इस किस्म के लोग ऐसी बातें करेंगे कि औरतें घर से बाहर अपने मुहाफ़िज़ के बगैर ना निकलें, तो हमारे तो मुहाफ़िज़ पाकिस्तान में नहीं है, पाकिस्तान से बाहर हैं। तो क्या हम कहाँ से मुहाफ़िज़ पकड़ें? क्या हम दूसरे लोगों को मुहाफ़िज़ बना के साथ लेके जाएं? हम तो वो औरतें हैं जो काम करती हैं, सुबह निकलती हैं, रात तक काम करती हैं और लोगों के लिए काम करते हैं। बहुत ख़तरा है ऐसे लोगों से जिन्होंने हमारी बच्चियों की इज़्ज़तें ख़राब कर रहे हैं। और मैं तो यही अपील करती हूँ कि जो लोग ऐसी बातें कर रहे हैं, जो ऐसी बातें कह रहे हैं कि जी औरत का कसूर है, उसे बाहर नहीं निकलना चाहिए, तो फिर उनको जितनी जल्दी हो उतार देना चाहिए उनकी उन सीटों से। अच्छा मैम, एक चीज़ ये भी देखी गई है कि लोग कहते हैं कि जी औरतें कपड़े ही ऐसे पहनती हैं तो अब हम क्या करें? इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? मेरी बात सुने, दीन ने कहा है कि मर्द को भी हया करनी चाहिए। हया मर्द की आंख में है। जैसे कहते हैं ना कि हम औरतें कहती हैं हमारे दिल साफ़ हैं, हमारी आंखें साफ़ हैं, मर्द आंखें झुका लेना। कौन सा मर्द है? आप एक गली में से गुजरें, आपने कोई भी ड्रेसिंग, आपने वेस्टर्न की हुई है, मैंने एशियन की हुई है, हम जो भी, मुझे भी वो 100 मर्द देखेगा, आपको भी देखेगा। कोई ऐसा मर्द नहीं है। आई एम नॉट आस्किंग 5 फिंगर्स आर सेम, बट ऐसे भी हैं हमारे भाई जो हमारी इज्जत करते हैं, और ऐसे भी हैं जो मैं कहती हूँ कि आप जब तक गाड़ी में बैठ नहीं जाते आपको नहीं छोड़ते। और इन लोगों की आंखें अगर हमें छोड़ेंगी तो हम कहीं चलेंगे। हमारे जैसी औरतें, ये हम इन बच्चों को बड़ा करके ऐसा बनाना चाहते हैं कि बहादुर, ब्रेव, मुल्क के लिए काम करने वाली। कौन इनको मुल्क में काम करने देगा? अगर एक लड़की, एक, मैं तो यकीन करें मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं कि एक माँ का रेप बच्चों के सामने हुआ, उसके सारे बच्चों के दिमाग पे क्या असर होगा? क्या मैं तो एक प्रिंसिपल भी हूँ एक स्कूल की, तो मैं ये कहती हूँ कि उन बच्चों की सारी ज़िंदगी, कभी वो एक नॉर्मल बच्चा नहीं बन सकता, किसी भी सूरत नहीं बन सकता, क्योंकि उसकी माँ के साथ क्या हुआ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। आपका नाम? जी, मेरा नाम इरम मुमताज़ है, मैं बागीचा ट्रस्ट की फाउंडर एंड चेयरपर्सन। मैम, ये जो वाक़या हुआ है 2 दिन पहले मोटरवे पे, इस हवाले से पहले ज़रा थोड़ी सी इस पे रोशनी डालें, क्या कहना चाहेंगी? मैं यही कहना चाहूँगी, ये वाक़या तो कोई अनोखा इसलिए हमें नहीं लग रहा कि रोज़ कौन सा दिन नहीं गुज़रता कि किसी फ़ीमेल की इज़्ज़त
اس طرح پامال نہ کی جائے. چھوٹی بچیوں سے لے کے بوڑھیوں سے لے کے کوئی عمر تو رہی نہیں. ایون قبر میں مردہ عورت اگر سیف نہیں ہے تو آپ کیا مجھ سے پوچھ رہی ہیں اور اوپر سے جلتی پہ تیل ڈالنے کا کام CCPO صاحب جو ہیں کہ بجائے اس کے کہ وہ تو ہمارے محافظ ہیں. اتنا ارسپانسبل بیان. لگتا ہے ان کو دین کی سمجھ نہیں ہے. جب اللہ نے پردے کا حکم دیا تو سب سے پہلے مرد کو کہا کہ اپنی نظریں نیچے کرو, اور وہ عورت کو بلیم کر رہے ہیں. جو مردہ قبر میں ہے وہ بھی عورت بلیم ہے کہ اس کا جو محرم ہے وہ اس کے ساتھ دفنایا جائے. باتیں کیا کر رہے ہیں؟ جب تک یہ جہالت اس سوسائٹی میں رہے گی اسی طرح ہی ہوا کی بیٹی کی عزت داغ روز روز ہوتی رہے گی. اور عمران خان کو بلیم کیوں کرنا؟ یہ اپوزیشن جو ہے ابھی ان کو ایک موقع مل گیا ہے. سب سے زیادہ کالے کرتوت تو آپ لوگوں کے ہیں. 70 سال سے جو گند آپ کا پھیلایا ہوا ہے وہ ہماری نسلیں اب اس کا انجام کھا رہی ہیں. تو عمران خان کو تو 2 سال ہوئے ہیں, وہ بیچارہ کیا کرے؟ آپ اس کا ہاتھ پیر آنکھ بنے. اب یہاں پہ اپنی سیاست چمکانے کا ٹائم نہیں ہے. ہم بازیچہ ٹرسٹ ہمارا 2005 میں زلزلے کی عورتوں کے لیے بنا. میرا تعلق ملٹری فیملی سے ہے. بحیثیت شہری, بحیثیت عورت, ماں, بیٹی, میرا تو دل غم سے ٹوٹ رہا ہے. رات کو ہم نے یہ اندازہ خود ہم نے ڈیسائیڈ کیا ہم نکلیں گے. بشک ہم اکیلے بھی کھڑے ہوں گے, ہم نکلیں گے. یہ جو ایوانوں میں اپوزیشن گورنمنٹ جو ایون گورنمنٹ میں بھی جو کالی بھیڑے ہیں ان سب کو ایکسپوز کرنا عوام کا کام ہے. اگر آج بھی آپ اپنے کمفرٹیبل ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے یس ویری سیڈ اور یہ کمیشن اور وہ کمیشن کرتے رہے, یہ بکواس بند کریں اور باہر آئیں اور عزتیں بچانے کی کوشش کریں. اگر کچھ نہیں کر سکتے تو ایک لفظ ہی بول دیں کنڈیمیشن کا. اور مرد حضرات اپنی بہنوں, ماؤں, بیٹیوں کی فکر کریں. وہ دن دور نہیں جب یہ آگ آپ کے گھروں تک پہنچے گی. وہ دن دور نہیں جب یہ آگ آپ کے گھروں تک پہنچے گی. آپ سکون کی نیند ہے, دنیا کی دولت آپ کو نہیں بچا سکتی. یہ جو کالا قانون, یہ بوسیدہ نظام جب تک بدلیں گے نہیں, کسی کی ماں, بہن, بیٹی اور ایون مردہ عورت بھی محفوظ نہیں ہے. اور سب سے میں کہتی ہوں لعنت ہے ایسے آفیسرز پہ جو ایسا بکواس کریں اور بجائے اس کے کہ ہمارے زخموں پہ مرہم ڈالیں. یہ ہمارے بھائی ہیں, یہ ہمارے بھائی ہیں کہ ایک عورت کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. شرم آتی ہے. اور اس جیسے بے شرم لوگوں کو فوراً عہدوں سے فارغ کرنا چاہیے. عمران خان سے آئی وڈ ریکویسٹ عمران خان یو مسٹ امیڈیٹلی ٹیک نوٹس. نوٹس تو آپ نے لے لیا, یو کیپ ٹیکنگ نوٹسز, بٹ یو نیڈ ٹو کلینز دا پارٹی آف آل سچ بلیک شیپس اینڈ پیپل ہو آر بیہائنڈ سچ ہینیس کرائمز. آل دا سارے جو دارالامان ہیں براثل ہاؤسز بن چکے ہیں. مجھے پتا ہے, میں بازیچہ ٹرسٹ چلا رہی ہوں پچھلے 16 سال سے. کیا کالے کرتوت نہیں ہو رہے. جو آواز اٹھاتا ہے اس کی آواز بند کر دی جاتی ہے. جو لاہور میں کاشانے کی عورت نے آواز اٹھائی, کیا ہوا؟ اس کو قتل کر دیا گیا. اس لیے کہ یہ ایوانوں میں بیٹھے شروفہ سب سے زیادہ ان کو سپلائی کی جاتی ہیں عورتیں. یہی ہماری عزتوں کے سودے کرتے ہیں. اب میں کیا یہاں پہ اپنی کیا چیسٹی بیلٹ باندھ لوں؟ ٹھیک ہے, اپنے ارد گرد میں باربڈ وائر باندھ کے نکلوں؟ شرم کرو بے غیرت مردوں, باہر نکلو اور اپنی بیٹیوں, ماؤں, بہنوں کے لیے, اپنی مردہ خواتین کے لیے کہ ان کی بے حرمتی بھی سے یہ نہیں رک رہے بے غیرت اور بے شرم لوگ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ عروبہ اعظم. عروبہ, مجھے پہلے یہ بتائیں کہ یہ جو 2 دن پہلے ایک انسیڈنٹ ہوا ہے موٹر وے میں ایک ماں کے ساتھ, اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ اس حوالے سے کیا کہہ سکتے ہیں کہ جس ماں کا ریپ اس کے بچوں کے سامنے کیا گیا ہو, اور ہم ایک ایسی ریاست میں کھڑے ہیں جو کہ مدینہ کی ریاست بننے کو جا رہی ہے. تو ہمیں لگ رہا ہے کہ ایسا یہ سب سسٹم ایسے چلے گا. تو اس طرح کی چیزوں کو دیکھنے کے بعد جو حالت ہماری اپنی ہوئی ہے, ہم لوگوں کا ایک ٹرسٹ چلا رہے ہیں, جیسے کہ میم ایرم نے بتایا, وہ فاؤنڈر ہے ہمارے ٹرسٹ کی, بازیچہ ٹرسٹ. ہمارے پاس ایسی بچیاں آتی ہیں جو سرحد سندھ ہر جگہ سے, بہت ہی ایسے علاقوں سے آتے ہیں جہاں پہ پڑھائی کا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, ان کے پیرنٹس نے ہم پہ بلیو کر کے یہاں بچیوں کو بھیجا ہے. تو اب آپ سوچیں کہ ایسے واقعے کے بعد کیا وہ یہ بھروسہ رکھیں گے ہم پہ کہ ہم ان کی بچیوں کی عزتوں کو محفوظ رکھیں گے یا نہیں. ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہے کہ ہم ان لڑکیوں کو جو ان ایریاز سے آ کے ہمارے پاس پڑھ رہی ہیں ان کو بالکل اسٹاپ کر رہے ہیں کہ جی 12 کے بعد باہر نہیں آنا, تو اس کے بعد وہاں نہیں جانا. مطلب کیوں ایسا کیوں ہے؟ 12 کے بعد عورت کا باہر نکلنا جو کہا جا رہا ہے کہ جی بند جو بیوہ ہے, اب اس نے اپنے بچوں کو کھانا کھلانا, اس کے بچوں کو اگر 12 کے بعد ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو وہ کہاں جائے گی؟ وہ باہر نہیں نکلے گی, وہ لے کے جائے گی بچوں کو باہر. تو ہمیں ایسی جو پوسٹ پہ ایسے لوگ بیٹھے ہوئے نا, ہمیں سب سے پہلے تو ان لوگوں کے دماغ کھولنے ہیں, ان لوگوں کو باہر نکالیں. یہی وہ گندے لوگ ہیں جن کی وجہ سے اس ٹائپ کے لوگ پیدا ہیں. اچھا, مجھے ایک بات بتائیں, پروٹیسٹ ہمیشہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, زینب قتل کے ریپ کیس کے اوپر بھی پروٹیسٹ ہوا تھا, سارا کچھ ہوا تھا, عوام نکلی تھی, سوشل میڈیا میں سب کچھ ہوا تھا, لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ سب چپ کر کے بیٹھ گئے. آج بھی وہی ہوگا کیا؟ اس کے بعد بھی آپ لوگ چپ کر کے بیٹھ جائیں گے؟ اس کے بعد کچھ
चुप करके बैठता है तो इसका मतलब है पाकिस्तान में सबका ज़मीर मर चुका है, ठीक है। और मेरे ख्याल से इसके बाद तो इमरान खान को कोई स्टेप लेना चाहिए। रेप इतने ज़्यादा होते जा रहे हैं पाकिस्तान में, जैसे कि पहले था, पहले तो सब इंडिया की ये हमें सुनने को मिलती थी, अब तो पाकिस्तान में ये सब हो रहा है। तो इमरान खान से हमारी अपील है कि खुदारा प्लीज़ कोई स्टेप लें, हम औरतों के लिए ये स्टेप लें। ये चीज़ अगर बढ़ गई तो इसे रोकना मुश्किल हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? शगुफ्ता उमर। मैम पहले तो ये बताएं कि जो ये मोटरवे पे सानिया हुआ, इस हवाले से आपका क्या कहना है, क्या रद्द-ए-अमल है? देखिए, इसका रद्दमल क्या होगा, यही होगा कि हर खातून अपने घर में और घर से बाहर निकलते हुए जो वो गैर महफूज अपने को फील कर रही है। पहले हम कहते थे कि गांव में देहातों में वाक़यात होते हैं कि वहाँ सिक्योरिटी नहीं है, अब बड़े शहरों के अंदर और मेन सड़कों के ऊपर ये ऐसा हो रहा है, तो हम तो सब गैर महफूज हो गए। मैम कहा जाता है कि जी लड़की कपड़े ही ऐसे पहनती थी तो अब हम क्या करते, इस हवाले से क्या आपका कहना है? क्या मतलब ये कपड़ों तक ही महदूद है? जबकि देखा जाए तो हमारे मुल्क में तो ना मुर्दा सेफ है, ना कोई 5 साल का बच्चा या बच्ची सेफ है, इस हवाले से क्या कहना है? नहीं, ये तो सिक फीलिंग है और एक स्केप गोट फीलिंग है कि आप कहें कि औरत ने ये किया, अब आप लोग कह रहे हैं यहाँ पे कि जी वो क्यों निकली रात को। ये किसी का कोई भी मसला हो सकता है। और वही बात है कि हुक्मरान भी जब कहते हैं इस्लामी रियासत है मदीने की, तो उसमें तो ख़वातीन बेफिक्र खौफी जो थी वो सफ़र करती थी, जाती थी। ठीक है, एक जनरल रूल ये है कि आप साथ करें, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। और हिफाजत जो है वो हुकूमत की ज़िम्मेदारी है और हमारे इदारों की ज़िम्मेदारी है। पुलिस जो है उसको, अगर उसकी ज़िम्मेदारी है कि वहाँ प्रोटेक्शन मुहैया करे और एमरजेंसी लाइन पे वो आए, तो इसमें तो ये तहफ़्फ़ुज़ात पैदा हो रहे हैं कि ऐसा तो नहीं है कि वो जो मदद के लिए फ़ोन किया गया कहीं उन्हीं ने वो लोग भेजे। ये तहफ़्फ़ुज़ात इंसान सबके दिलों में पैदा हो। लेकिन मैम रेप केसेस हमें देखने को मिल रहे हैं कि डे बाय डे इंक्रीज होते जा रहे हैं, ऐसा क्यों है? पहले हम इंडिया की एग्जांपल देते थे, ठीक है, भारत की एग्जांपल देते थे कि भी वहाँ पर वो ये रेप बड़े ज़्यादा होते हैं, लेकिन अब देखा गया है कि यहाँ पर भी है। उसकी क्या वजह है और उसकी रोकथाम के लिए क्या करना चाहिए? बहुत सारी वजूहात हैं। एक फ्रस्ट्रेशन है माशरे के अंदर, ठीक है, और माशरे के अंदर एक तो कोई फहाशी और जो पोर्न मूवीज़ हैं, आप साइट्स हैं, आप देखें उसका कितना बढ़ रहा है इस्तेमाल। अभी जो सर्वेज हमें बताते हैं कि पाकिस्तान पोर्न मटेरियल को तलाश करने में सर फहरिस्त हो गया, तो दुनिया में लोगों ने अपनी साइट्स ब्लॉक की हैं, तो हम ये क्यों नहीं कर सकते? फिर माशरे की कोई तरबियत नहीं है। हमारे मुल्क का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है और आइन में प्रोविज़न है, लेकिन हमारा आइन ये भी कहता है कि लोगों की इस्लामी हदूद पे तरबियत की जाए। तरबियत का मतलब ये नहीं है कि आप उन्हें सुबह शाम नमाज पढ़ा रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। मतलब है कि इंसानों के अखलाक बनाने के लिए हमारा मीडिया क्या शो कर रहा है, और लोगों को जब वो चीज़ों से प्रोवोक करता है तो ज़ाहिर है उनका जहाँ बस चलता है बेबस लोगों के ऊपर। बेकस औरतें कमज़ोर होती हैं, बच्चियाँ कमज़ोर होती हैं, लेकिन इसमें एक बच्चियों के हवाले से ये है कि माँ बाप की भी बहुत, मैं कहूँगी, जिम्मेदारी है कि अपनी बच्चियों को अकेला, छोटी बच्चियों की जब हम बात करें तो छोटी बच्चियों को, चाहे वो सिपारा पढ़ने जा रही हो, जो स्कूल जा रही हो, उनको अनअटेंडेड जो है वो ना छोड़ें, जबकि बाहर जिस माशरे के अंदर आपको पता है कि दरिंदे हैं मौजूद। मैम सीसीपीओ का एक बयान आया है, ठीक है, जिसमें वो उस औरत के हवाले से बात कर रहे हैं, उनको कह रहे हैं कि भाई ये रात को क्यों निकली, बच्चों के साथ क्यों निकली, तो इस हवाले से आपका क्या कहना है? इस हवाले से ये मतलब है कि वो अपनी जिम्मेदारी से पहले तो ही करना चाहते हैं, और वही बात जो स्केपगोट वाली कह लें या एक सिक उनकी ट्रिक्स हैं कि आप उन पे डाल रहे हैं। आपका काम क्या है? आपका काम ये कहना है, ये तो किसी, हो सकता है कि कोई मौलवी कह दे, कोई दीनी बंदा कह दे। आपका काम तो है अपनी हिफाजत करनी है, चाहे मर्द हो, औरत हो, बच्चे, अकेली औरत सड़क पे भी हो तो आपको उसकी हिफाजत करनी है। ठीक, थैंक यू मैम, थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? साजिदा अबसार। मैम ये जो इंसिडेंट हुआ है जिसकी वजह से आज आप लोग यहाँ पर प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं, क्या कहेंगे उस इंसिडेंट के हवाले से आप? देखिए, आप खुद समझते हैं कि ये अमन व अमान ही का मसला है और डायरेक्ट हुकूमत की ज़िम्मेदारी है शहरियों को की जानें, उनकी माल, उनकी इज़्ज़तें महफूज होनी चाहिए। डायरेक्ट हुकूमत की रिस्पॉन्सिबिलिटी है और हम ये समझते हैं कि आवाम की तरबियत करना भी हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। हमारा ना तो तालीमी निसाब तरबियत करता है, इस्लाम जो लिमिट ख़वातीन को देते हैं उनको ख़वातीन को भी फॉलो करना चाहिए और मर्दों को भी फॉलो करना चाहिए। जब लोग ट्रेंड नहीं है तो फिर जब इंसान की तरबियत नहीं हुई हुई तो फिर वो किस तरह से परफॉर्म करेगा।
तो आपको क्या लगता है माशरे की तरबियत में क्या किरदार अदा करना चाहिए? क्या मीडिया कोई किरदार अदा करेगा या एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस कोई किरदार अदा करेंगे? इसमें तमाम चीज़ें बिल्कुल साइड बाय साइड हैं। जहाँ तालीमी निसाब का बहुत बड़ा किरदार है, लोगों की तरबियत में मीडिया का बहुत बड़ा किरदार है, फिर हुकूमत की तरफ से मुनसिफाना एक जो रद्द-ए-अमल है चीज़ों के ऊपर। जब इस किस्म का हादसा हो गया, उसकी सज़ा इस्लाम ने क्या आयद की है? आप 4-5 जो ऐसे वाक़यात के मुल्ज़िमान हैं उनको फांसी दें, उसके बाद किसी की ज़रूरत नहीं होगी ऐसी हरकत करने की। थैंक यू मैम, थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? मेरा नाम डॉक्टर मरियम है। मैम, ये जो इंसिडेंट हुआ मोटरवे के ऊपर एक माँ के साथ उसके बच्चों के सामने, इस हवाले से आप क्या कहेंगी? देखिए, इस हवाले से तो कहने के लिए अल्फाज नहीं है। हम लोग तो 2 दिन हो गए, हम रात को नींद नहीं आ रही, ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल हमारे अपने घर का वाक़या है। यानी आप इमेजिन करें, हम औरतें हैं और हम बाहर भी निकलती हैं, हम काम भी करते हैं, हम जॉब्स भी करते हैं, और ये रियासत जो है बुरी तरह नाकाम हुई है हमें प्रोटेक्ट करने में। औरतों को तो आप छोड़ें, हमारी तो 4 साल की और 3 साल की बच्चियाँ भी, वो मरवा का हम गम नहीं भूले जो 4 दिन पहले कराची में वाक़या हुआ है, और उसके बाद ये वाक़या हो गया, और बहुत बड़ा फेलियर है, पूरी कानून नाफिज करने वाले इदारों का फेलियर है, हुकूमत का फेलियर है। अब अपने आवाम को, इतना बुरे हालात तो पाकिस्तान के कभी भी नहीं थे। मतलब हम माशरती तौर पे कितने गिरे हुए हैं, हम कानूनी तौर पे कोई प्रोटेक्टेड नहीं है, हम बहुत ज़्यादा इस वक्त इनसिक्योर फील कर रही हूँ मैं एज औरत। अस्सलाम वालेकुम, जी वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? रुबीना। रुबीना, पहले तो मुझे बताएं कि ये जो 2 दिन पहले एक वाक़या हुआ है मोटरवे पर, एक माँ को उसी के बच्चों के सामने उस इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाया गया है, इस हवाले से आप क्या कहेंगी? मैं तो ये कहूँगी कि मेरे दिल की तमाम पाकिस्तानी ख़वातीन की ये फीलिंग होंगी कि ये वाक़या मेरे साथ ही हुआ है, और ये दिल की इतनी बड़ी तकलीफ़ है कि उस रब्बे कायनात ने उस पर ईमान लाने के बाद जो कानून मुकर्रर किया था वही हमारे लिए तहफ़्फ़ुज़ है। जब तक इन मुजरिमों को हम फांसी नहीं देंगे, हमें किसी को भी चैन से नहीं बैठना चाहिए। मुझे आज अपने घर से ना निकलना ऐसे लग रहा था कि ये वाक़यात अब मेरे साथ मेरे घर में भी हो सकते हैं, और जो आज मदीना इस्लामी रियासत का नाम लेकर कौम को बेज़मीर और मुर्दा कर रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला आखिरत में वो अल्लाह के जवाब देंगे। फौरी तौर पे इसका एक्शन लिया जाए, और देखें, महफूज होना हर औरत का हक है, चाहे वो मुसलमान है चाहे वो काफिर है। सिर्फ इस मदीना की रियासत में नहीं, पूरी दुनिया को इस दीन ने तहफ़्फ़ुज़ दिया है। किसी भी मज़हब में किसी औरत के साथ ये बेहयाई करने की कहीं पे भी इजाज़त नहीं है, और इस पे तरस खाने वाले, इसको सपोर्ट करने वाले, वो खुद इनके साथ मुजरिम हैं, और इंशाल्लाह दुनिया में भी और आखिरत में भी वो इसकी सज़ा पाएंगे। तो मैम, ये जो केसेस डे बाय डे बढ़ते जा रहे हैं, इस हवाले से आपका क्या कहना है? ये क्यों बढ़ रहे हैं? इसमें किसकी गलती है? इसमें हम माशरे को बोलेंगे, इसमें हम मीडिया को बोलेंगे, इसमें हम एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को बोलेंगे, माँ बाप को बोलेंगे, कहाँ गलती नज़र आती है आपको? इसमें ज़्यादातर मजमूई गलती ये है कि जो कवानीन बनाने वाले अदारे, ख़ास तौर पर हमारा मीडिया, जिस कदर बेहयाई, फहाशी और लिटरेचर जिस कदर आम हो रहा है, उतनी ज़्यादा हमारे लिए जराइम, क्योंकि देखें मगरबी तहजीब में सेक्स को तस्कीन का सबब बताया जाता है, हमारे यहाँ सेक्स से महफूज किया जाता है, वहाँ पे जिना आम है, इस्लाम में निकाह आम है। तो इसमें सब वो लोग मुजरिम हैं, चाहे वो किसी महकमे के जिम्मेदारान हैं या मुंतजमीन हैं या अपने माशरे के ख़ानदान के बड़े लोग हैं, जो भी मगरबी तहजीब के पैरोकार हैं, लेकिन गिरफ्त इस पे हुकूमत की है। उसको चाहिए कि वह इन सब चीज़ों पे कंट्रोल करें। कम से कम जो महफूज रहना चाहते हैं वो तो महफूज हों, जो नहीं रहना चाहते बहुत माजरत के साथ। इस वक्त मैं अबाए में नहीं हूँ, मैं अबाए में हूँ, आप नहीं हैं, तो इसका क्या मतलब है? आपको तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिलनी चाहिए, आपकी इज्जत नहीं होनी चाहिए, बेहैसियत औरत आपकी इज्जत भी होना चाहिए, आपको तहफ़्फ़ुज़ भी मिलना चाहिए। तो हकीकत में कसूरवार कवानीन बनाने वाले अदारे हैं। जब क्यों अल्लाह ने कवानीन बनाए थे? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों मदीना की रियासत के जाके हुक्मरान बने थे? इसीलिए ना कि ये सजाएं तहफ़्फ़ुज़ के लिए होती हैं। ये सजाएं इंसान के अंदर की शर्मिंदगी को मारने के लिए नहीं, जिंदा करने के लिए होती हैं। लेकिन दुख इस बात का है कि अवामुन नास सिर्फ दीन को इबादत समझते हैं और अल्लाह की अताअत का 1% जज्बा नहीं है। अल्लाह हमें अल्लाह की अताअत से मालामाल करे। आमीन।
नाज़रीन, लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक से जब वापस आएंगे तो मज़ीद बात करेंगे। रहिएगा हमारे साथ। वेलकम बैक नाजरीन। और बात हम लोग कर रहे हैं कि जो 2 दिन पहले एक सानिया पेश आया है और वो इतना खौफनाक किस्म का वाक़या है जिसने पूरे के पूरे मुल्क को हिला के रख दिया है कि किस तरीके से एक माँ को बेदर्दी से उसके बच्चों के सामने उसका रेप किया गया है। इसी वजह से आज हम यहाँ आए हैं और इसी वजह से हम लोगों से बात कर रहे हैं। आए चलते हैं और मज़ीद बात करते हैं। बच्चों को मुजरिम को मुजरिम को मुजरिम को मुजरिम को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? रूही हाशमी। मैम मुझे बताएंगी जो 2 दिन पहले इतना खौफनाक किस्म का वाक़या हुआ है कि एक माँ को इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाया गया उसी के ही बच्चों के सामने, इस हवाले से आप क्या कहेंगी? सबसे पहले तो मैं इसको मज़म्मत करती हूँ। ये एक बहुत ज़्यादा जुल्म की बात है कि हम ख़वातीन क्या मतलब घर से निकले ना, हमारे एमरजेंसी हो सकती है किसी भी सूरत में। आप भी एक माँ हैं, मैं भी एक माँ हूँ, हम किसी भी सूरत में रात के वक्त भी निकल सकते हैं। मैं अपने घर के कामों के लिए निकलती हूँ, मैं अपनी सियासी सरगर्मियों के लिए, अपने बच्चे के कामों के लिए निकलती हूँ। ये एक ज़्यादती की बात है कि आप कहें कि घर से ना निकलें या इस तरह की ड्रेसिंग ना करें या इस तरह के कामों के लिए ना निकलें। ये इसको जितनी भी मजम्मत की जाए और रोज़ इस तरह के वाक़यात ये काबिल बर्दाश्त नहीं है। और सीसीपीओ का जो बयान था उस औरत के हवाले से, तो इस हवाले से आपका क्या कहना है? इतना इनसेंसिटिव बयान और वो भी इस मौके पर देना क्या ठीक था? मुझे नहीं समझ आती कि सीसीपीओ किस दुनिया में रहते हैं और उन्होंने किस सेंस में ये बयान दे दिया और वो किस कंडीशन में थे उस वक्त। और बयान पे बयान और गलतियों पे गलतियां किए जा रही हैं। पहला बयान भी गलत दे दिया, दूसरा बयान भी दे दिया गलत। ऊपर से वो कह रहे हैं कि जी वो फ्रांस की रहने वाली थी और उन्हें पाकिस्तान के हालात का पता नहीं था। क्या मतलब? आप मुसलमान माशरे में हमें इस तरह की इजाज़त नहीं है। आप अपने माशरे को सुधारें, आप अपने माशरे में ऐसे हालात पैदा करें कि हम बेफिक्र हो के बाहर निकलें, हमें सिक्योरिटी हो, हम अपने भाइयों के साथ हमें इनसे महफूज समझें अपने आप को। क्या हमने अपने बच्चों की ऐसी तरबियत नहीं की कि वो दूसरी औरतों की इज्जत कर सकें? मैम इस पे आप किसको कसूरवार ठहराती हैं? मीडिया को ठहराती हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को ठहराती हैं या माँ बाप को ठहराती हैं जो दिन ब दिन वाक़े में रेप केसेस में इजाफा होता जा रहा है? देखिए, सबसे पहले मैं अपने आप को कसूरवार ठहराती हूँ। हमने अपने बच्चों की तरबियत में बहुत कोताही कर दी, बहुत देर हो गई, लेकिन अभी भी इतनी देर नहीं हुई। हमें अपने बच्चों को सुधारना है, अपने भाइयों की तरबियत करनी है। इसमें मीडिया का भी बहुत बड़ा हाथ है। इतनी फजूल किस्म के ड्रामे, इतने फोहश किस्म के ड्रामे मुख्तलिफ चैनल्स पे आ रहे हैं, उन पे एक्शन लेना चाहिए और उसमें हम सबको मिलके काम करना चाहिए और गवर्नमेंट का भी उसमें अमल दखल होना चाहिए। आप सबका, इन सबका, सबको मिलके काम करना है। अभी इसको रोकना है ताकि और बच्चों के साथ ऐसे ना हो। अभी मैं घर से निकल रही थी तो टीवी पे एक और पट्टी चल रही थी, गुजरांवाला में एक और बच्ची के साथ वाक़या हो गया। इन वाक़यात की रोकथाम होनी चाहिए, बस बहुत हो गई।
نہیں لیکن یہ تو اچھی بات ہے نا کہ عمران خان صاحب نے آج فائنلی اس چیز کا جو ہے وہ نوٹس لیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پیمران بھی بہت زیادہ اس میں آیا ہوا ہے کہ وہ بھی ایکشنز لے رہا ہے، وہ بھی ایسے جو فضول ڈراماز ہیں جو انڈیسنٹ کانٹینٹ دکھا رہے ہیں اس کو بھی روک رہا ہے۔ الحمدللہ ہماری گورنمنٹ اس میں بہت کام کر رہی ہے، اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے آگے چل کے کہ اس پہ ایکشن ہو رہے ہیں، لیکن ہماری خواہش ہے کہ پرائم منسٹر صاحب جو ہیں اس کی سزا جو ہے پھانسی سے کم نہ رکھیں اور سر عام پھانسی رکھیں، تاکہ جن کو وکٹمز ہیں ان کو سکون ہو اور ان کی فیملیز کو سکون ہو اور ہم سب کو بھی سکون حاصل ہو۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ عطیہ ظفر۔ عطیہ کیا کرتی ہو؟ میں ہاؤس وائف ہوں۔ اچھا ہاؤس وائف ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ اسلامک معاشرے میں آج کا جو اسلامک معاشرہ ہے اس میں عورت محفوظ ہے؟ میں سمجھتی ہوں کہ آج کا جو اسلامی معاشرہ ہے اس میں عورت، جو کل والا واقعہ گزرا ہے اس سے تو مزید سمجھ میں آ گیا کہ عورت کتنی محفوظ ہے، یعنی کہ ہم خواتین جو ہیں وہ اپنے کسی بھی کام کے لیے جو ہے وہ اپنے گھر سے بغیر کسی، یعنی کہ اتنا کوئی ہمارا ضروری کام ہو جائے کہ ہم اپنے کام کے لیے اکیلے باہر نہیں نکل سکتے۔ اس واقعے سے ہمیں یہ نا اندازہ ہو گیا کہ ہم بالکل بھی محفوظ نہیں ہیں۔ یہ جو ہماری جو ہے وہ ہماری حکومت ہے، انہوں نے جو کل والا واقعہ گزرا اس پر بہت زیادہ جو ہے وہ اچھی گفتگو بھی کی ہے کہ ہم اس واقعے کے تحت جو ہے وہ ملزمان کو سزا دیں گے۔ میں ممنون ہوں اپنے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی کہ انہوں نے شدید مذمت کی ہے کہ وہ اس پہ جو ہے وہ کریں گے، تو میں ان سے مزید اپیل کرتی ہوں کہ ان ایسے مجرمان کو جو ہے وہ سر عام سزا دی جائے تاکہ یہ آئندہ آنے والوں کے لیے عبرتناک بن جائے، ایسی عبرتناک سزا کہ وہ آئندہ کوئی شخص جو ہے وہ اس طرح کی کام نہ کر سکے۔ نہیں یہ بہت اچھی بات ہے، عمران خان صاحب نے اس چیز کا نوٹس لے لیا ہے اور وہ ماشاءاللہ بہت اچھے اور بہت سمجھدار ہیں، اور جلد ہی جو یہ لوگ اس چیز میں انوالو تھے ان کا جلد ٹرائل ہوگا اور ان کو ضرور سزا ہوگی انشاءاللہ ہم یہی دعا کر سکتے ہیں۔ ایک اور میں نے صرف آپ سے چیز پوچھنی تھی کہ ہم لوگ ہمیشہ جب بھی ایسے کوئی واقعہ پیش آتے ہیں ہم پروٹیسٹ کرتے ہیں، اور کچھ عرصہ ہم پروٹیسٹ کرتے ہیں، 1 ہفتہ 2 ہفتہ، اس کے بعد سب کچھ نارمل لائف کی طرف چلا جاتا ہے۔ آج بھی آپ پروٹیسٹ کے لیے آئی ہیں، تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ آپ رزلٹ نکلے گا؟ جی انشاءاللہ۔ آج ہم دیکھیں خواتین، ہمیں اللہ پاک نے اتنا حکم نہیں دیا کہ ہم لوگ سڑکوں پہ یوں گھومیں، لیکن آج ہماری اس بہن کی وجہ سے ہم لوگوں کو نکلنا پڑا۔ السلام علیکم جی۔ آپ کا نام؟ شراز کیا کرتے ہیں؟ میں بیسیکلی میڈیا ریلیٹڈ۔ شراز، یہ جو 2 دن پہلے ایک واقعہ ہوا ہے، ٹھیک ہے، موٹر وے پر بچوں کے سامنے ماں کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے، اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیں ماں کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، the woman was coming from لاہور to اسلام آباد اور wherever she was going۔ بہت زیادہ کنڈیم کرتے ہیں، اور بہت دکھ کی بات ہے کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں، سو کالڈ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں یہ حرکتیں ہوتی ہیں۔ اس سے زیادہ دکھ کی بات جو میں زیادہ کنڈیم کرنا چاہتا ہوں وہ دیٹ از دی CCPO's statement which is such an unethical, such an unprofessional statement کہ جی وہ خاتون پہ الزام لگا رہے ہیں کہ جی وہ پیٹرول ان کا پورا کیوں نہیں تھا، وہ اس ٹائم پہ کیا کر رہی تھیں۔ This is not his responsibility. His responsibility is to take care of the normal citizens who go wherever they want to at whatever the time. ٹھیک ہے جی، تو یہ تو بہت عجیب سی اسٹیٹمنٹ ہے، یعنی کہ یہ بہت زیادہ irresponsible attitude ہماری پولیس یا a man in the uniform, we were not expecting this. Of course ریپ ہوا ہے، بہت زیادہ کنڈیم کرتے ہیں ہم اسے، اور ریپ بھی بچوں کے سامنے ہوا ہے which is۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ اس بار جو ہے ان لوگوں کو سزا ہوگی؟ دیکھیں سزا، ایک تو پہلے آپ رسپانسبلٹی لیں، خود رسپانسبلٹی لے کہ yes I'm the one who's responsible for all the roads because I'm the man with the authority and the uniform۔ جب وہ رسپانسبلٹی لیں گے تو then he would be able to do some action۔ اور میں اس چیز کا بہت زیادہ حق میں ہوں کہ ایسے بندے کو پبلکلی یا ہینگ کرنا چاہیے یا کوڑے مارنے چاہیے، اور یا سخت سے سخت سزا، بٹ پبلکلی۔ یو نو وائی؟ تاکہ کوئی اور آدمی فیوچر میں اس چیز کا سوچتے وقت بھی ڈرے۔ تو that's what I want, publicly hanged or anything public۔ اچھا، کہا جاتا ہے کہ جی عورتیں ایسے کپڑے پہنتی ہیں تو ہم یہ کام کرتے ہیں، اس اسٹیٹمنٹ کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ عورتیں ایسے کپڑے پہنتی ہیں تو آپ کو کیا فرق پڑنا چاہیے؟ عورتیں جو بھی کرتی ہیں،
اگر آپ اتنے کول ہیں اور اتنے وہ ہیں تو آپ آرام سے راستہ اپنے لیں. عورتوں کے فیشن کے ساتھ آپ کا کیا تعلق ہے؟ واٹ ٹو ڈو ود یو؟ آپ مسلمان ہیں، مسلمان اس میں مذہب کا تو آپ بہت زیادہ سلوگنز لگاتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے، مذہب تو دل میں ہونا چاہیے بھائی. ٹھیک ہے نا، صرف نماز پڑھنے سے اور باقی چیزیں کرنے سے مذہب کا تھوڑی تعلق ہے. مذہب تو آپ پہلے انسانیت ہے اینڈ دین یور ریلیجن کمز. پہلے آپ انسان بنیں اور پھر ریلیجن آئے. No matter what religion you are from, that doesn't matter. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ زوبیہ. زوبیہ، یہ جو 2 دن پہلے ایک انسیڈنٹ ہوا ہے، ٹھیک ہے، بچوں کے سامنے ماں کے ساتھ اجتماعی زیادتی، اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیے جی، یہ بہت بہت گھنونا جرم ہے. آئی تھنک کہ ہمارے ساری عوام کو اس کے لیے باہر نکلنا چاہیے، بیکاز یہ آئی مین میں بیان ہی نہیں کر سکتی یہ کتنی بڑی زیادتی ہے، اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بھی اور ایون سوشل پوائنٹ آف ویو سے. اور ہم لوگ مطلب اس چیز کو بالکل اب برداشت نہیں کریں گے، بیکاز یہ بہت بہت غلط کانسیپٹ ہے کہ عورت 12 بجے نہ نکلے. اتنے بجے مجھے بتائیے، اگر آپ کے گھر میں کوئی ایمرجنسی 12 بجے ہو جائے، 1 بجے 2 بجے، آپ کیا گھر میں ہی بیٹھے رہیں گے اس خوف سے کہ میں باہر نہیں نکل سکتی؟ اچھا، یہ جو پروٹیسٹ ہوتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے زینب ریپ کیس، اس میں بھی پروٹیسٹ ہوا، سوشل میڈیا پر بھی، الیکٹرانک میڈیا پہ بھی، پرنٹ میڈیا پہ بھی بہت لوگ بولے، اور اس کے بعد کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں، نتھنگ. اور آج بھی وہی ہو رہا ہے. تو اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے کہ صرف پروٹیسٹ ہی کر رہے ہیں یا آگے کچھ اور بھی کرنے کا ارادہ ہے آپ لوگوں کا؟ دیکھیے، آئی تھنک ایک تو پبلک آپ کو تھوڑا سا ہمیں سپورٹ وہ کرنا چاہیے. اب آئی ڈونٹ بلانگ ٹو اینی پولیٹیکل پارٹی. آئی ایم ہیئر، یہ جماعت اسلامی نے آرگنائز کی ہے پروٹیسٹ، لیکن آئی ایم ہیئر ٹو سپورٹ دا کاز. لیکن آپ دیکھیں، اسلام آباد اتنا بڑا شہر ہے، پنڈی ہماری سسٹر سٹی ہے، لیکن کتنے لوگ آئے ہیں یہاں پہ؟ بیکاز ہم لوگ سارے ڈرائنگ رومس میں بیٹھ کے کرٹیسائز کر سکتے ہیں، لیکن باہر کوئی نکلتا ہی نہیں. انگلینڈ وغیرہ اور ان معاشروں میں کیوں زیادہ امپیکٹ ہوتا ہے پروٹیسٹ کا؟ بیکاز پیپل کم آؤٹ، لوگ نکلتے ہیں، لوگ آواز اٹھاتے ہیں اور وہ گورنمنٹس پہ پریشر ڈالتے ہیں کہ ہماری طرف دیکھو اینڈ لک ایٹ اس اینڈ یو ڈو واٹ از رائٹ فار دا پیپل، عوام کے لیے جو ہے. اچھا، آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو ریپ کیسز ڈے بائی ڈے انکریز ہوتے جا رہے ہیں، اس میں کس کی آپ کو فالٹ نظر آتی ہے؟ دیکھیں، فالٹ تو میرا خیال ہے ایک معاشرے کی سوچ ہوتی ہے نا. اگر ہم اپنے آپ کو اتنے مسلمان اور اتنا اسلامک کنٹری کہتے ہیں اور یہ ہماری سوچ ہے ایک عورت کے بارے میں، تو میرا خیال ہے ہمیں بہت بہت ضرورت ہے کہ ہم اپنی تعلیم کو اور اپنی تھوڑی سی اپ برنگنگ کی طرف دیکھیں. اور دیکھیں، آئی تھنک اٹس ویری ویری امپورٹنٹ ٹو ایجوکیٹ آور سوسائٹی آلسو. تھینک یو میم، تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ آفتاب عباسی، آزاد کشمیر سے. آفتاب، مجھے بتائیں، یہ جو 2 دن پہلے ایک انسیڈنٹ ہوا ہے، میرے خیال سے اتنا خوفناک قسم کا انسیڈنٹ ہے کہ اس نے پورے ملک کو ہلا کے رکھ دیا ہے، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ایک تو جتنی بھی مزاحمت کی جائے، جتنی بھی شدید الفاظ استعمال کی جائیں تو وہ میرے خیال میں کم ہیں. اور دوسرا، مزاحمت کے ساتھ ساتھ یہ کہیں نہ کہیں ہماری ایک سوسائٹی کی آپ کہہ سکتے ہیں جہالت نظر آتی ہے. اور میرے خیال میں ان ایشوز کو بہت سیریس لینا چاہیے، نہیں تو وقت کے ساتھ ساتھ یہ کہیں نہ کہیں ان کے جو اثرات ہوں گے معاشرے میں، اوورال سوسائٹی میں، اور اوورال ہمارا جو پاکستانی جو امیج ہوگا انٹرنیشنلی، وہ بہت متاثر ہوگا. اور اس کا خمیازہ شاید ہمیں ایک سوسائٹی بہت ہی متاثر ہوں گے. ریپ کیسز ڈے بائی ڈے انکریز ہوتے جا رہے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے اس پہ کس کی فالٹ ہے؟ یہ بات حقیقت ہے کہ ریپ کیسز دن بدن انکریز ہوتے جا رہے ہیں. میرے حال میں اگر ایک بات کلیئر کہہ دی جائے کہ جہالت ہی ہماری اس ریپ کیسز کے پیچھے، جتنے بھی آپ ریپ کیسز کے پیچھے دیکھتے ہیں تو کہیں نہ کہیں جہالت نظر آئے گی. کیونکہ ایک پڑھا لکھا آدمی، ایک اسلام پرست آپ کہہ سکتے ہیں، انسانیت پرست آپ کہہ سکتے ہیں، وہ ایسا کام نہیں کر سکتا. تو سمپل یہی ہے، جو بھی یہ کام کرتا ہے جہالت میں کہتا ہوں آپ کہہ سکتے ہیں اس کے پیچھے ایک مین پوائنٹ ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ میرا نام سکینہ شاہد. میم، یہ جو 2 دن پہلے ایک انسیڈنٹ موٹر وے پہ پیش آیا ہے، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گی جس نے پوری قوم کو ہلا کے رکھ دیا؟ بہت بڑا سانحہ ہے جو پیش آیا. اس کی آج ہم یہ دیکھتے ہیں کہ چند دنوں کے وقفے کے بعد سے اس طرح کے واقعات خواہ وہ ننھی بچیوں کے ساتھ ہو رہے ہوں یا خواتین کے ساتھ، رجسٹر واقعات بھی جو ہیں وہ بڑی تیزی کے ساتھ اس کی شرح بڑھتی چلی جا رہی ہے. اور نان رجسٹر جتنے ہوں گے ان کی تعداد تو پھر کسی کو بھی معلوم نہیں ہے. یہ ساری صورتحال جو ہے وہ بہت زیادہ، جسے آپ کہیے، الپناک اور پریشان کن ہے.
لیکن جو واقعہ ابھی لاہور میں ہوا 2 دن پہلے، جس طرح بچوں کے سامنے ایک عورت کو ذلیل کیا گیا، میں سمجھتی ہوں کہ یہ تو بالکل ایک ایسی چیز ہے کہ جس کو سن کر، جس کو دیکھ کر ہر خاندان اور ہر عورت جو ہے وہ از حد پریشان ہو چکی ہے۔ ایسا لگتا ہے جیسے یہ اس پہ نہیں بیتی، یہ آج ہمارے معاشرے کی ہر عورت کے اوپر خدا نخواستہ بیت چکی ہے، اور وہ اس کے غم کو، اس عورت کے غم کو آج سمجھتی ہے جیسے اس کا اپنا غم ہے۔ ہم کہاں جائیں گی عورتیں؟ بات یہ ہے کہ ہماری زندگی کی ضرورتیں، ہماری تعلیم، ہماری تمام احتیاجات پوری کرنے کے لیے ہمیں گھر سے نکلنا ہے۔ ہم کیا کریں گے اس معاشرے میں رہ کے کہ جہاں آج ننھی بچی سے لے کر ایک جوان اور ایک بوڑھی عورت تک کا تحفظ نہیں ہے؟ میں سمجھتی ہوں کہ اس معاملے کو سنجیدگی کے ساتھ لینا چاہیے۔ ہمارے ملک میں ہمارے آئین کے آرٹیکلز 37G اور اس کے علاوہ 35 ہر عوام کے چاہے وہ جان، مال، عزت، سب کے تحفظ کے حوالے سے آئین میں قوانین موجود ہیں، ملک میں قوانین موجود ہیں۔ ایسے تمام مجرمین کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں تیزی کے ساتھ لاقانونیت بڑھتی چلی جا رہی ہے، بلکہ مجرمین کو ایسا تحفظ حاصل ہے کہ وہ بلا خوف و خطر کھلے عام، جسے آپ کہیے کہ ان جرائم کو کر گزرتے ہیں، اور اس کے بعد ان کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ تو کوئی پکڑ ہی نہیں سکتا ان کو۔ تو جب یہ صورتحال بن جائے، ریاست کی یہ ذمہ داری ہے، حکومت کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس بات کو ممکن بنائے کہ اگر ایک عورت، ایک بچی یا کسی کی بھی کوئی کسی قسم کا نقصان ہوتا ہے تو مجرمین کو قرار واقعی سزا ملے۔ اگر آج ملک کے 2-3 شہروں کے اندر بھی صحیح سزائیں مل جائیں، ہمارے دین اسلام کے اندر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ نے ایسا تحفظ عورت کو دیا ہے کہ کوئی جھوٹی تہمت بھی عورت پر نہیں لگاتا، اسے 80 کوڑوں کی سزا مل سکتی ہے۔ کجا یہ کہ اس کے ساتھ دن دہاڑے رات کے وقت بچیوں کے ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ اس اندھوناک واقعات ہو جاتے ہیں، اور پتہ بھی ہوتا ہے، بہت اچھی طرح پتہ ہوتا ہے کہ مجرم کون ہے، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج تک ہم نے کسی کو سزا پاتے ہوئے نہیں دیکھا۔ تو یہ چیز اصل میں آپ سمجھیے کہ ہمارے معاشرے کے اندر اس بگاڑ میں تیزی سے اضافے کا اصل سبب ہے۔ تو بگاڑ کے اسباب کیا ہیں؟ جس طریقے سے آپ دیکھیں کہ معاشرے کے اندر بے حیائی اور ٹی وی اور تمام چیزیں، جسے آپ یہ دیکھیں کہ ایک خاص انداز سے جذبات انگیز چیزوں کو پیش کیا جاتا ہے۔ سوشل میڈیا کے حوالے سے آپ یہ دیکھیں کہ کسی بھی ضابطہ اخلاق کا، کسی قانون کا خیال نہیں رکھا جاتا۔ نتیجتاً آپ یہ دیکھیں کہ آج کی نسل بگڑ بھی رہی ہے اور یہ خرابی تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ تو آپ ہمارے ملک کے اندر سارے ادارے موجود ہیں جو ان تمام چیزوں کی روک تھام کے لیے بنائے گئے ہیں، آخر وہ اپنا کردار رول پلے کیوں نہیں کرتے جبکہ ان کے بڑے بڑے بجٹ پاس ہو رہے ہوتے ہیں اداروں کے اندر؟ حکومت ان کے بجٹ بھی پاس کرتی ہے، ان کے پاس عملہ بھی موجود ہے، ان کے پاس اختیار بھی موجود ہے، ملک کا قانون بھی موجود ہے، پھر بھی آپ یہ دیکھیں کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اچھا میم، سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں کہ میم مجھے ایک بات بتائیں کہ ہم ہر چیز حکومت پہ ڈال دیتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن چلیں حکومت آئے، وہ ایک کو پھانسی دے، دوسرے کو پھانسی دے، لیکن اس کی روٹ کاز کیا ہے، اس کی جڑ کیا ہے اس خرابی کی، اور معاشرہ اس میں کیا اپنا رول پلے کرے گا اس کو سنوارنے میں؟ دیکھیے، بنیادی طور پر تو معاشرے کا بنیادی ادارہ خاندان ہے، اور والدین اور خاندان کی تربیت یہ بھی اپنی جگہ اہم ہے، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بگاڑ ایسے بڑھ رہا ہے کہ خاندان کی تربیت بھی آج ننھے سے بچے کے ہاتھ کے اندر، ابھی وہ ٹین ایج میں ہے کہ اس کے ہاتھ میں ایک اسمارٹ فون آ جاتا ہے، اور اس کے بعد وہ ساری باتیں کہ جو گھر اور خاندان میں کبھی کسی کے سامنے اس طرح کی باتیں وہ نہیں سنتا، لیکن اس کے علم میں ساری باتیں آ جاتی ہیں۔ تو بے حیائی کے ہر شخص آنے کے اوپر بند باندھا جانا چاہیے۔ ہمارا نظام تعلیم اچھائی اور برائی کے حوالے سے اپنی نسلوں کو ایک شعور دینے کے حوالے سے ایسا نظام تعلیم ہمارا ہو کہ وہ لوگوں کو ایک نہ صرف یہ کہ اچھا مسلمان، بلکہ یہ کہ اچھا انسان اور ایک ذمہ دار شہری بنانے والا ہو۔ تو یہ ایک اجتماعی کوشش ہوگی انشاءاللہ تعالی، اگر خاندان، تعلیمی نظام اور اس کے ساتھ حکومتی ادارے اور قانون اور ایک پاکیزہ ماحول اگر معاشرے کو میسر آ جائے تو انشاءاللہ ان برائیوں کا سد باب ہو سکتا ہے۔ تھینک یو میم، تھینک یو سو مچ۔
जी नाज़रीन, आज हम यहाँ पर इकट्ठे हुए थे और हम यहाँ पर आए और डिस्कस किया हम लोगों ने कि ये जो 2 दिन पहले मोटरवे में एक सानिया पेश आया कि किस तरीके से एक माँ को उसी के बच्चों के सामने ज़्यादती का निशाना बनाया गया है। इसी वाले से हमने लोगों की राय ली और जो सबसे अच्छी बात जो हमें लगी वो ये कि इस प्रोटेस्ट में सिर्फ औरतें ही नहीं बल्कि मर्द हजरात भी थे और उन्होंने भी इस जो वाक़े की थी भरपूर मजम्मत की है और कहा है कि इस वाक़े ने पूरी कौम को हिला कर रख दिया है। बहुत अच्छी बात है कि इस तरीके से लोग जमा हुए और जो हमारी बहन है जिसके साथ ये वाक़या पेश आया उसके हक़ में वो लोग खड़े हुए और बताया कि वो अकेली नहीं है बल्कि पूरा का पूरा पाकिस्तान, पूरा मुल्क उसके साथ खड़ा है। जी नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि आपको आज का प्रोग्राम हमारा हमेशा की तरह पसंद आया होगा। अपनी फ़ीडबैक से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। इंशाल्लाह दोबारा हाज़िर होंगे एक नई जगह के साथ, नए लोगों के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिएगा इजाज़त। रखिएगा अपना बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफ़िज़।